सीनियर तज्ज़िया कार सलमान गनी साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया। सलमान साहब, हर कोई अपनी फील्ड का माहिर है, बज़ाहिर ये टेक्नोक्रेट सेटअप है, इससे क्या तवक्कुआत रखी जा सकती हैं? देखें, बुनियादी तौर पे तो निगरान गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, वो इंतखाबात का इनेकाद है। लेकिन नई पैदा शुदा सूरत हाल में सिर्फ इंतखाबात का इनेकाद नहीं, बल्कि इसे पाकिस्तान की माशी बहाली और तरक्की के पस मंजर में देखा जा रहा है। और जो लोग कैबिनेट में शामिल किए गए हैं, इसमें कोई दोहरा नहीं कि ज़्यादातर इसमें टेक्नोक्रेट ही हैं। एक दो दोस्त जो हमारे जर्नलिस्ट हैं, अनीक अहमद साहब, इसमें मुर्तज़ा सोलंकी साहब, जी। इन्हें हम ज़ाती तौर पे जानते हैं। मुर्तज़ा सोलंकी और अनीक अहमद अपने अपने ख्यालात के हवाले से यकसू है, संजीदा है। लेकिन ये जो आप बार बार ये पूछ रहे हैं कि क्या ये सरखरू हो पाएंगे, देखें, ये अवाम के सामने सरखरू होने के लिए ये कैबिनेट नहीं आई। इन्हें पाकिस्तान के कुछ मामला चलाने हैं, और वो मामला से जो माशी हवाले से कुछ पॉलिसीज की तश्कील की गई थी और मुख्तलिफ हुकूमत के बाद ये उसका तसलसल कायम दी गई है। मेरा ख्याल है ये इन दो नुकात पर वो एम्फेसाइज करेंगे। एक तो इंतखाबात का इनेकाद है और दूसरा मुआशी बहाली का सफर है। और इंतखाबात के हवाले से भी गुज़िश्ता रोज जब अमरीकी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ने हमारे निगरान प्राइम मिनिस्टर से बात की है, तो उन्होंने यही कहा कि हमें पाकिस्तान के अंदर जमहूरी अमल के तसलसल में दिलचस्पी है। और बात यह कि जमहूरी अमल का तसलसल क्या कायम रह पाएगा, इस हवाले से इन्हें संजीदगी जाहिर करनी चाहिए। और बाकी ये कि क्या वो किस हद तक डिलीवर कर पाएंगे, ये आने वाले दिनों में देखना पड़ेगा। ये कोई सियासी लोग नहीं है, ये अपनी अपनी फील्ड के माहिर जरूर है। क्या वो अपनी फील्ड के अंदर डिलीवर कर पाएंगे, ये इम्पोर्टेंट होगा। सलमान गनी साहब, अभी शामिल साहब फरमा रहे थे कि इनकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है साफ और शफाफ इंतखाबात करवाना। क्या बर वक्त इंतखाबात को यकीनी बना पाएगा ये सेटअप? मैंने अभी यही बात कही थी कि बुनियादी तौर पर इनकी जिम्मेदारी इंतखाबात का इनेकाद है। अलबत्ता मैं ये जरूर कहूँगा कि ये रवायती निगरान गवर्नमेंट नहीं है। अच्छा। इससे पहले जो निगरान थे वो इस हद तक के बाख्तियार नहीं थे, और इस मरले पे जो निगरान आए हैं वो 3 माह के लिए नहीं आए। और यही वजह है कि इससे पहले कभी ऐसी सूरत हाल तारी नहीं हुई थी कि बड़े बड़े लोग इस निगरान हुकूमत में इंटरेस्टेड थे। और अब भी ये एक अच्छी बात है कि इसमें एक दो लोग तो ऐसे हैं जिनका अभी तक वो सियासी पस मंजर है, जिसमें सरफराज भुट्टी साहब का आपने जिक्र किया। ये बात दुरुस्त है कि सरफराज भुट्टी साहब की अहमियत जो है वो बलूचिस्तान के तनाजर में है कि जब वहाँ पर दहशत गर्दी, इंतहा पसंदी और शिद्दत पसंदी अरूज पे थी, तो ये हमारे निगरान प्राइम मिनिस्टर और सरफराज भुट्टी थे जो वहाँ पर पाकिस्तान का झंडा लेकर खड़े थे। और ये उनकी कौमी खिदमत है जिसके एवज आज उन्हें इस्लामाबाद के अंदर एक बड़ी जिम्मेदारी दी गई है। लेकिन अगर वो तारीख में अपना नाम अच्छे अल्फाज में लिखवाना चाहेंगे तो फिर उन्हें अपनी बुनियादी जिम्मेदारियों पे तवज्जो देनी होगी, और वो पाकिस्तान के जमहूरी अमल का तसलसल कायम रखते हुए आज़ादाना और शफाफ इंतखाबात करा पाए तो ये बहुत बड़ी बात होगी। लेकिन मरियम, इसमें मैं ये बात कहना जरूरी समझूंगा कि 2 रोज पहले इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो हदायत जारी की है वो बड़ी अहम है। इसलिए कि उन्होंने ये कहा कि सियासी कुव्वतों को लेवल प्लेइंग फील्ड मुहैया करनी चाहिए। इसके बाद उन्होंने आज़ादाना और गैर जाना इंतखाबात की बात की है। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान पर मुआशी लोड है, लोग परेशान हैं, मईशत मुश्किल सूरत हाल से दो चार है। लिहाजा ये लोग यकसुई और संजीदगी से अपनी असल जिम्मेदारियों पे अपनी तवज्जो मरकूज रखेंगे तो यकीनन डिलीवर कर पाएंगे। ठीक है, अजमल जामी साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया। जामी, जहाँ कई जाने माने चेहरे हैं निगरान वफाकी काबीना में, वहीं कुछ नए चेहरे भी सामने आए हैं, तो नए चेहरों का तजुर्बा किस हद तक खुशाइन साबित हो सकता है? तो देखें, असद मुहानी ने कहा था, है मुश्किल सुखन जारी, चक्की की मुशक्कत भी, एक तरफा तमाशा है, हसरत की तबीयत भी। तो कुछ वैसी सूरत हाल है। इससे मैंने पहले अर्ज किया था कि एक गालिब तासुर यही उभरा है कि ये जो 2 बड़ी सियासी जमातें हुकूमत में रही, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग, ये उनकी पसंदीदा फहरिस्त तो हरगिज नहीं, 1, 2 या 3 नामों के अलावा। और वो भी 1, 2, 3 नाम जो है वो अपने इंडिविजुअल जो उनका पोर्टफोलियो है या अपना काम है उसकी वजह से आए हैं। तो ये कतई तौर पर मैं इसे नहीं मानूंगा कि ये पीडीएम की 2 बड़ी सियासी जमातों की पसंदीदा लिस्ट है, जिससे ये साबित होता है कि ये एक बज़ाहिर एक न्यूट्रल सेटअप लगाने की कोशिश की गई है। बार बार जो आप इंतखाबात का जिक्र कर रही हैं, वज़ीर आज़म निगरान अनवारुल हक काकर ने कल जो अमरीकी वज़ीर ख़ारजा को जवाब दिया है अपने ट्वीट की सूरत में,
اس میں بھی وہ اس عزم کا اظہار کر رہے ہیں کہ ہمارا کام فری اینڈ فیئر الیکشن ہے. IMF کے ساتھ بھی, دیگر انٹرنیشنل اداروں کے ساتھ بھی آپ کی کمٹمنٹ یہی ہے. نگران سیٹ اپ کا کام ریفارم یا پھر ریہیبلیٹیشن یا ریکوری وہ تو ہے نہیں. یہ چونکہ یہاں پہ مردم شماری کے معاملے میں سروے تک جاتا معاملہ دکھائی دیتا ہے, اس لیے 90 دن کے آگے جو 2-3 ماہ نظر آتے ہیں اس میں ہم نقطی کر کے یہ سوچنے تو مجبور ہوتے ہیں کہ چلیں یہ 4 ماہ سے 6 ماہ کے لیے سیٹ اپ یہاں موجود ہے. ان کا بنیادی کام تو فری اینڈ فیئر الیکشن کا انعقاد ہے. ریکوری, ریہیبلیٹیشن یا ریفارم وہ ان کا مینڈیٹ نہیں ہے. اگر اس فیلڈ میں یہ گھسیں گے تو آبویسلی سیاسی جماعتوں کے علاوہ ان کو بین الاقوامی رد عمل بھی دیکھنے کو سننے کو ملے گا. خوش آئند بات یہ ہے کہ جمال شاہ صاحب ہوں یا جنرل انور حیدر صاحب ہوں یا عمر سیف صاحب ہوں, ان کی شمولیت بہرحال ایک مثبت پیغام ہے, لیکن کچھ امپورٹنٹ پورٹ فولیوز سے ایسی شخصیات بھی آئی ہیں جو سیاسی اعتبار سے متنازع حیثیت بھی رکھتی تھی. انہیں اپنا نیوٹرلٹی کا جو فیکٹر ہے اسے اب ثابت کرنا ہوگا عملی طور پر جب وہ نگران وزیر کے طور پر حلف لے چکے ہیں. ٹھیک ہے تو شامی صاحب, خارجہ محاذ پر بھی ہمیں بہت ابھی کام کرنے کی ضرورت ہے. جلیل عباس جیلانی صاحب نگران وزیر خارجہ ہوں گے, اس اپوائنٹمنٹ کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے, جلیل عباس جیلانی صاحب جو ہیں وہ ایک بڑے تجربہ کار ہمارے ڈپلومیٹ ہیں, امریکہ میں سفیر رہے ہیں, سیکرٹری خارجہ رہے ہیں, پاکستان کی خارجہ امور کی نزاکتوں کو وہ جانتے ہیں, مختلف عالمی طاقتوں سے جو تعلقات ہیں ان کی اونچ نیچ سے واقف ہیں. تو توقع رکھنی چاہیے کہ وہ ایک خارجہ پالیسی جو ہے اس کے تسلسل کو جاری رکھ سکیں گے. اس کے ساتھ آپ دیکھیے جو ہماری محترمہ مشال ملک ہیں جو کشمیری حریت پسند یاسین ملک کی بیگم ہیں, ان کو انسانی حقوق کی ذمہ داری دی گئی ہے جی. ان کے تحفظ کی. وہ وزیر اعظم کی معاون خصوصی ہوں گی انسانی حقوق کے لیے. یہ بھی ایک بہت ہی اچھا فیصلہ ہے اور مقبوضہ کشمیر کے جو لوگ ہیں ان کو ایک بڑا اچھا میسج جائے گا, اور کشمیری جو ہے دنیا بھر میں پھیلے ہوئے اور کشمیر کی آزادی کی تحریک سے جڑے ہوئے لوگ جو ہیں ان کو اس سے بڑا حوصلہ ملے گا. تو یہ بھی ایک بڑا اچھا اقدام ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کی نظر میں یہ بہت اچھا اقدام ہے اور مقبوضہ کشمیر میں اس کا بہت پازیٹیو میسج جائے گا. لیکن سلمان غنی صاحب, کہا جا رہا ہے کہ بڑے مشکل فیصلے کرنے ہوں گے اس نگران کابینہ کو, تو وہ ایسے کون سے مشکل فیصلے ہیں جو ہماری سیاسی حکومتیں نہیں کر سکیں اور وہ کام یہ سر انجام دیں گے؟ دیکھیں, اس میں جو امپورٹنٹ فیصلہ ہے وہ پرائیویٹائزیشن کا عمل ہے. ہر اپوزیشن پارٹی اپوزیشن کے اندر یہ کہتی نظر آتی ہے کہ یہ سفید ہاتھی ہیں اور ان کو پرائیویٹائز کرنا چاہیے, اور جب وہ مسند اقتدار پہ پہنچتے ہیں تو سیاسی مسئلے آڑے آ جاتی ہیں. تو یہ کام پرائیویٹائزیشن کا عمل ہے. اس حوالے سے لگتا ہے کہ کوئی پازیٹیو پیش رفت یہ کر پائیں گے. دیکھیں, اس وقت ملک ایک معاشی حوالے سے گمبھیر صورتحال سے دوچار ہے, اور ماضی کے اندر سابق پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب مسلسل یہ کہتے رہے کہ ہم لوڈ جو ہے پاکستان کی اشرافیہ پہ ڈالیں گے. میرا نہیں خیال کہ اب یہ جو نگران سیٹ اپ ہے وہ یہ کہتا نظر آئے گا کہ یہ لوڈ اب پاکستان کے عوام پر پڑنا ہے, اور پہلا یہ لوڈ تو پڑ گیا پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کا. اور اس میں مریم بڑا سیاسی المیہ پاکستان کے اندر یہ ہے کہ پاکستان کے اندر بڑی پولیٹیکل فورسز موجود ہیں, کسی نے اس پہ رد عمل کا اظہار نہیں کیا. اور بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان کے اندر سیاست اور جمہوریت اس لیے مضبوط نہیں ہوئی کہ پاکستان کی پولیٹیکل فورسز اور پولیٹیکل لیڈرشپ اب اپنا وزن جو ہے وہ پاکستان کے مسائل زدہ, مہنگائی زدہ عوام کے ساتھ بھی ڈالنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ زیادہ پریشان کن صورتحال ہے, اور لوگ ایک دوسرے کی طرف دیکھتے نظر آ رہے ہیں. دیکھیں, بات یہ کہ یہ نگران حکومت تو عوام کو جواب دے نہیں, اور جو حکومتیں عوام کو جواب دیں تھی, کیا انہوں نے عوام کو ریلیف فراہم کی تھی؟ یہ بہت بڑے سوالیہ نشانات جو کھڑے ہیں. نگران حکومت پاکستان کے اندر اپنی بنیادی ذمہ داری ادا کرتے ہوئے اگر جمہوریت کا تسلسل قائم کرے گی, آزادانہ اور شفاف انتخابات کروا دے گی, تو میرا خیال ہے یہ ان کا بہت بڑا کارنامہ ہوگا, یہ تاریخ میں سرخرو ہوں گے. ٹھیک ہے, لیکن آپ نے بات کی کہ عوام کو ریلیف کے حوالے سے, لیکن شامی صاحب ہم نے دیکھا جو لوگ گئے ہیں وہ یہ دعوے کرتے ہوئے گئے ہیں کہ معیشت کے استحکام کی انہوں نے بنیاد رکھ دی ہے, لیکن ان کے جانے کے 2-3 روز بعد ہی ڈالر آؤٹ آف کنٹرول ہوتا دکھائی دے رہا ہے, پیٹرول کی قیمت میں ہوشربا اضافہ ہوا. تو وہ ایسی کون سی بنیاد رکھ گئے تھے جس کے بعد عوام کو یہ سب چیزیں بھگتنی پڑ رہی ہیں؟
देखें, मैं आपको पहले अर्ज कर चुका हूँ, हम तेल पैदा नहीं करते हैं, हमें तेल दरामद करना पड़ता है, पेट्रोल बाहर से खरीदना पड़ता है। जब हमारा रुपया जो है उसकी कदर कम हो रही हो, डॉलर की कदर बढ़ रही हो और बैनुल-अक़वामी मार्केट में कीमतें बढ़ रही हों, तो तेल की कीमतें में इजाफा होगा। अगर पाकिस्तान के पास कोई एक 50 अरब डॉलर या 100 अरब डॉलर के ज़खायर होते तो हम इस सूरत हाल का मुकाबला कर सकते थे। तो ये निगरान काबीना जो है ना इसके बस में है और ना जो जाने वाली काबीना है उसके बस में था कि चुटकी बजाते में मसला हल कर सके। हमें मेहनत करनी पड़ेगी, अपने मसाइल पर काबू पाना पड़ेगा,